बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। जनाब मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। ये वही वाली मोडेम है जो आपने पहले वीडियो देखी थी। तो इस मोडेम के अंदर पहले जो है ना हमने पीटीसीएल का सॉफ्टवेयर था, तो मैंने इसको टेंडा के अंदर किया था। तो आज जो है वो टेंडा से पीटीसीएल करने जा रहे हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसकी वीडियो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, ना ही आपको फ़ाइल मिलेगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहें, हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहें। आपने क्या करना है, जैसे ये मैंने तार लगाई है, आपके पास एक कंप्यूटर का होना बहुत ज़रूरी है। एक तार लैन केबल लगा लें इसकी पोर्ट के अंदर। ये देख रहे हैं आप, इसकी पोर्ट के अंदर तार लगाकर अपने कंप्यूटर के अंदर लगा लें। इसको ऑन कर लें, इसको रीसेट भी कर लें। ठीक है दोस्तों, रीसेट अगर आपने करना है तो आप इसको रीसेट कर सकते हैं। रीसेट करने के लिए मैं आपको बटन का बता देता हूँ कि बटन कहाँ पर होता है। ये देख लें, यहाँ पर ये छोटा सा बटन होगा, RST लिखा हुआ। ये देखें, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो बटन है ना, ये जो बटन है, ये बिल्कुल छोटा सा बटन। एक तो ऊपर है ना वो WPS का है, WPS वाईफाई, वो बटन नहीं, वो बड़ा सा है। ये जो छोटा सुराख है ना, नज़र आ रहा है आपको, इसमें आपने किसी सुई के साथ या कोई भी चीज़ ऐसी ले लें, उसके साथ दबा कर इस बटन को आपने इसको रीसेट कर लेना है। रीसेट आपने 15 सेकंड तक बटन को दबाना है, फिर आपकी जो डिवाइस है वो रीसेट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, रीसेट करने के बाद जो है हम चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर और तरीकाकार सीखते हैं कि इसके अंदर ओरिजिनल फर्मवेयर कैसे करते हैं। तो जुड़े रहें हमारी वीडियो के साथ ताकि हम अपनी वीडियो को आगे तरफ बढ़ा सकें। तो चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर। जी वेलकम बैक मेरे फ्रेंड्स। तो हम कंप्यूटर के स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो आपने क्या करना है, ये देख लें, आप अपना रोटर को ओपन कर लें। मैं यहाँ पर क्रोम में जाता हूँ और अपने रोटर को जो है वो ओपन करता हूँ। आपका रोटर जो है वो 1.1 की सीरीज़ के अंदर ओपन होगा, यानी 1.1 की IP लगाएंगे तो फिर आपका रोटर जो है वो ओपन होगा। ठीक है, ये जिस तरह मैं लगा रहा हूँ IP अपना, इस तरह से IP लगाएं। IP लगाने के बाद यहाँ पर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड लगाएँ। मैं एडमिन यूज़र नेम लगा रहा हूँ, नीचे भी एडमिन पासवर्ड लगाता हूँ। लॉगिन के बटन पर क्लिक करता हूँ, दोबारा से लगाते हैं। एडमिन मैंने यूज़र नेम लगाया, उसके बाद एडमिन पासवर्ड लगा दिया। ठीक है दोस्तों, ये देखें मैंने लॉगिन कर लिया है। हम लॉगिन के पेज पर पहुंच चुके हैं। तो आपने क्या करना है, एडवांस के बटन पर क्लिक करना है। तो एडवांस के बटन पर क्लिक करने के बाद आपने मैनेजमेंट के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने अपडेट फर्मवेयर पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर आपको लिंक दूंगा और लिंक प्रोवाइड करूँगा। दोस्तों ये लिंक आपको कहाँ से नहीं मिलेगी, आपने इस लिंक पर से जो है ना अपना पीटीसीएल का ओरिजिनल फर्मवेयर अपने डालना है। तो आपने इसको कॉपी करना है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दूंगा। आपने डिस्क्रिप्शन के अंदर से इसको कॉपी करना है या उस पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने पेस्ट करना है। मेरा भी इस वक्त नेट नहीं चल रहा, तो आपने ये लिंक को लीजिए या लिंक पर क्लिक कर लें या लिंक को पेस्ट कर लें, जो भी कर लें। लिंक पर क्लिक करके फिर आपके सामने एक ड्राइव का ऑप्शन आएगा, आपने वहाँ पर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके वो फाइल को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है दोस्तों, एरो यहाँ पर होगा, एरो डाउन एरो, ठीक है, यानी पीटीसीएल का डाउन एरो, यानी कि पीटीसीएल कह रहा हूँ, यानी कि डाउनलोडिंग का डाउन एरो होगा, उस पर आपने क्लिक करके आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने अपडेट सॉफ्टवेयर पर आ जाना है। जो आपने फ़ाइल डाउनलोड की होगी, तो आप जब फ़ाइल डाउनलोड कर लेंगे कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी, DSL 2750U। ठीक है, ये आपको दिखाई देगी। तो आपने जो है जनाब इस पर चूज़ फ़ाइल पर क्लिक कर देना है। उस पर करने के बाद आपने वही फ़ाइल ढूंढनी है। तो मेरी डेस्कटॉप पर पड़ी हुई है, तो मैं यहाँ से वही फ़ाइल DSL वाली ढूंढता हूँ। ढूंढने के बाद आपने अपडेट सॉफ्टवेयर पर क्लिक कर देना है, फिर अपने ओके के बटन पर क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर कुछ ही देर वेट करें। ये देखें कोने के अंदर हमारी फ़ाइल जो है वो उस वक्त अपलोड हो रही है। तो फ़ाइल अपलोड हो रही है, तो आप कुछ ही देर यहाँ पर वेट करें, तो ताकि हमारी ये देखें हमारी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है फ़ाइल। तो यहाँ पर आपको अब वेट करना पड़ेगा। अपनी डिवाइस को आपने बंद नहीं करना, अपने किसी लैन केबल को नहीं हिलाना, आपने अपने कंप्यूटर को नहीं बंद करना, कुछ भी नहीं करना। आपने जस्ट कुछ ही देर वेट करना है जब तक आपका जो है वो फ़ाइल इस कंप्यूटर तक इस डिवाइस तक पहुँच नहीं जाती। ठीक है दोस्तों, तो अगर जनाब आपको ये वीडियो मेरी पसंद आती है मेरे चैनल पर, तो मेहरबानी के साथ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक के साथ दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूला करें। शेयर कर दिया करें, आपकी बड़ी नवाजिश होगी, बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। तो हमारा जो फर्मवेयर है वो इस वक्त हमारी डिवाइस के अंदर जो है वो अपग्रेड होना शुरू हो रहा है। तो ये मैं आपके सामने प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा। ये वीडियो मैं पॉज भी नहीं करने वाला मैं, ताकि आपको ये ना कहें कि आप कोई और डिवाइस आपने खोल लिया। तो ये आपके सामने जो है सॉफ्टवेयर हमारा
اپنی ڈیوائس کے اندر کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، تو پھر 26% تک ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تو آپ نے انتظار کرنا ہے جب تک کہ آپ کا سافٹ ویئر آپ کے کمپیوٹر کے اندر پہنچ نہیں جاتا، آپ کی ڈیوائس کے اندر پہنچ نہیں جاتا، ٹھیک ہے دوستو۔ تو آپ یہاں پر انتظار کریں، ٹھیک ہے دوستو۔ یہاں پر کوئی مسئلہ مسائل آپ کو نہیں انشاءاللہ آئے گا، یہاں پر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا جب تک آپ کے 100% تک آپ کا کمپلیٹ نہیں ہو جاتا۔ تو میں ویڈیو کو نہیں پوز کروں گا، تھوڑا سا آپ ٹائم بھی دیں، اپنی ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں جناب۔ نیٹ ورکنگ سے ریلیٹڈ جتنی بھی ویڈیو ہوتی ہیں، سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ یہ ایسی ویڈیو ہوتی ہیں کہ آپ اس کو مکمل دیکھیں گے تو پھر ہی آپ کو سمجھ لگے گی۔ ویڈیو کو دیکھ لیں گے تو آپ کو سمجھ بھی لگ جائے گی اور کرنے کا طریقہ کار بھی پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آدھا سافٹ ویئر مکمل ہو چکا ہے ہمارے کمپیوٹر کے اندر، اپنی ڈیوائس کے اندر۔ تو ابھی کچھ ہی دیر ویٹ کریں تو ہمارا سافٹ ویئر مکمل ہونے جا رہا ہے۔ دوستو میرے اس چینل پر جو بھی آپ کو ویڈیو ملے گی آپ کی فائدے کی ویڈیو ہوگی، بنا فالتو ویڈیو آپ کو یہاں پر نہیں ملے گی۔ جو بھی آپ کام کریں گے اس میں آپ کا ہی فائدہ ہوگا۔ اور کچھ دیر ویٹ کریں، ہمارا اپ گریڈنگ ہو رہی ہے۔ تو آپ اسی طریقے سے اپنی ٹینڈا کی ڈیوائس کے اندر اوریجنل فرم ویئر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو اوریجنل فرم ویئر کرنا بہت ہی آسان ہے، جسٹ آپ کے پاس فائل کا ہونا بہت ضروری ہے۔ فائل آپ کو مل گئی تو سمجھ لیں کہ آپ کا سارا کام ہو گیا۔ اگر آپ کو فائل نہیں ملی تو سمجھے آپ نے کچھ نہیں کیا۔ فائل آپ کو مل جائے تو آپ کو یہ کام آپ کا بہتر ہو جائے گا۔ تو یہاں ابھی کچھ ہی دیر ویٹ کریں تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں سارا کام۔ تو جناب ہمارا 72% تک ہو چکا ہے، تو کچھ ہی دیر آپ ویٹ کریں۔ میں ویڈیو کو پوز نہیں کروں گا تاکہ آپ کو جو ہے وہ پتہ چل سکے کہ یار یہاں پر کوئی فال نہیں آتا، یہاں پر کوئی مسئلہ مسائل نہیں آتا۔ یہ دیکھیں جو اسکرین ریکارڈر ہے وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ایک ہی اسکرین پر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو دکھانے کے لیے صرف ایک اسکرین پر جو ہے نا وہ میں کھڑا ہوں اس وقت۔ تو جناب آپ کا سافٹ ویئر مکمل ہونے جا رہا ہے۔ جب آپ کا 100% ہو جائے تو پھر آپ کا مکمل سافٹ ویئر ہو جائے گا۔ تو کچھ ہی دیر یہاں پر ویٹ کیجیے گا۔ میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ ٹائم نکالا اور یہ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، آپ کی بڑی مہربانی جناب۔ تو یہاں پر تقریباً 91% تک پہنچ چکا ہے ہمارا سافٹ ویئر۔ تو کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی دوران سافٹ ویئر ایرر آ جاتا ہے یا سافٹ ویئر ہوتا نہیں ہے۔ تو میں اسی وجہ سے آپ کو پروف کے ساتھ دکھا رہا ہوں کہ ہماری جو ڈیوائس ہے اس کے اندر سافٹ ویئر پہنچ چکا ہے۔ تو ابھی دیکھیں کہ ہمارا 90% ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ 100% تک ہمارا سافٹ ویئر ہو چکا ہے۔ تو اب ہم اس کو کھولیں گے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب ہم ہمارا یہ روٹر ہے یہ اپنی اوریجنل حالت کے اندر آ چکا ہے، یعنی کہ اپنی اوریجنل جیسا کہ ٹینڈا پکسل والوں کا آئی پی ہوتا ہے 10.1 کے اندر ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھیں 10.1 لکھیں گے تو یہ آئی پی کھلے گا، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا ماڈم جو ہے وہ 10.1 سے جو ہے اوپن ہو رہا ہے۔ میں یہاں پر ایڈمن پاسورڈ اور یوزر نیم لگاتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آپ نے لگانا ہے یوزر نیم، آپ نے یہاں پر لگانا ہے ایڈمن۔ یہاں پر بھی طریقہ کار سن لیں، ایڈمن لگانا ہے۔ لگانے کے بعد یہاں پر آپ نے لگانا ہے اولڈ پاسورڈ، ایڈمن لگانا ہے میں نے یہاں پر۔ اس کے بعد اپنی جو نیو پاسورڈ لگانا ہے نا اس کے اندر آپ کے یعنی انگریزی کے لفظ بھی ہونے چاہیے، انگریزی کے لفظ لکھ لیں 2 بڑے لکھ لیں۔ اس کے بعد ریاضی کے لفظ لکھ لیں 3، پھر آپ نے کوئی کوما یا سلیش کچھ بھی لگا لیں۔ پھر آپ نے چھوٹے لفظ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کریکٹر لکھنے ہیں، چھوٹے بڑے لکھنے ہیں، جو بھی لکھنے ہیں 8 انچوں سے اباؤ ہوں۔ تو ابھی دیکھیں میں یہاں پر لکھ چکا ہوں، یہاں پر اس کا جو پاسورڈ ہے وہ میں نے لکھ لیا ہے۔ تو لکھنے کے بعد دیکھیں میسج آ گیا ہم کو کہ پاسورڈ چینج سکسیسفل، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کو ریفریش کریں گے تو یہاں پر وہی میں پاسورڈ لگاؤں گا جو میں نے ابھی لگایا ہے یہاں پر۔ تو یہاں پر دیکھیں آپ بٹن پر کلک کریں گے تو دیکھ لیں دوستو آپ کے سامنے ہمارا جو روٹر ہے وہ اس وقت اپڈیٹ ہو چکا ہے، پکسل کی اپنی دوبارہ کہہ لیں کہ واپس حالت میں آ چکا ہے۔
دوستوں امید کرتا ہوں کبھی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اپنا خیال رکھیں. اپنا قیمتی ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ. ہمیں دعاؤں کے اندر یاد رکھیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.